मैं एक पाकिस्तानी जासूस भारत में अपने मिशन के दौरान DMI की हिरासत से फरार होकर बम्बई पहुंच चुका हूं। पूरी कहानी सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में मौजूद प्लेलिस्ट के लिंक को क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाइए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी तमाम कहानियां बिला ताखीर मिलती रहें। तो आइए कहानी की तरफ वापस चलते हैं। बम्बई एक बहुत बड़ा और कॉस्मोपॉलिटन यानी बैनुल-अक़वामी शहर है, लेकिन एक सयाह के देखने के लिए बहुत कम मकामात हैं। शहर बजाते खुद लोहे और सीमेंट का जंगल है। मस्तान और पटेल ने स्टूडियोज और मेरे पसंदीदा फनकारों से मेरे लिए वक्त लिए रखे थे। सुरैया और निम्मी से मैं पहले ही मिल चुका था। अब दिलीप कुमार, नरगिस और सुनील दत्त से मिलने का प्रोग्राम तय किया। दिलीप कुमार की रिहाइश पहाड़ी के 2 हमवार तख्तों पर 2 हिस्सों पर मुश्तमिल एक बहुत बड़े बंगले में थी। दोपहर 4 बजे मुलाकात का वक्त था। कोठी के बड़े दरवाजे पर मौजूद दरबान ने इंटरकॉम पर मेरी आमद की इत्तला दी। चंद मिनटों में ही दिलीप कुमार का छोटा भाई मुझे लेने के लिए आ गया। दोनों गाड़ियां भी गेट के अंदर बंगले को जाने वाली गुजरगाह पर पार्क की गईं और मैं दिलीप के भाई के साथ ड्राइंग रूम में पहुंच गया। ड्राइंग रूम की सादगी और नफासत इस अजीम फनकार के ज़ौक़ का मजहर थी। मुझे वहां चंद लम्हे ही गुजरे होंगे कि ऊपरी मंजिल से ड्राइंग रूम में उतरती सीढ़ियों पर दिलीप कुमार नजर आए। वो सफेद पैंट, कमीज और पाँव में चप्पल पहने हुए थे। मुझे ऐसी बेतकल्लुफी से मिले जैसे बरसों की शनासाई हो। बहुत ही सादा तबीयत और दुनिया के तमाम उलूम में गहराई तक दस्तरस रखने वाला ये फनकार मेरे साथ चंद ही मिनटों में बिल्कुल बेतकल्लुफ हो गया। कॉफ़ी के साथ ढेर सारे लवाजमात थे। मेरे बताने पर कि मैं ब्रिटिश नेशनल हूँ, दिलीप कुमार ने मुस्कुराते हुए कहा कि मैं तो साइंस के उजूबात का कायल हूँ। आप खुद ही देखिए, आप ब्रिटिश नेशनल हैं लेकिन आपने बरतानिया की रिवायती तहजीब नहीं अपनाई। आपकी जगह कोई अंग्रेज होता तो 3 पीस इवनिंग सूट में मलबूस होता। आपको देखकर यह महसूस ही नहीं होता कि आप ब्रिटिश हैं या आपने कभी बरतानिया देखा भी है। उसकी ज़ूमानी बात और मुस्कुराहट से जाहिर था कि हाजी मस्तान ने शायद उसे मेरी असलियत बता दी है। मैं इसे समझने की कोशिश में ही था कि दिलीप कुमार ने मुझ पर दूसरा हमला किया। मेरे सारे दोस्त मुझे यूसुफ लाला कहते हैं। आप भी मुझे इस नाम से मुखातिब कर सकते हैं। पाकिस्तानी मेहमानों के लिए तो मेरे घर और दिल के दरवाजे हमेशा खुले रहते हैं। ये कहकर यूसुफ लाला हंसने लगा। मुझे ऐसा महसूस हो रहा था कि ये अजीम फनकार अंदरूनी तौर पर एक ऐसा बच्चा है जो किसी की चोरी पकड़कर और बेज़रर तौर पर उसे जाहिर करके खुश होता है। हम तकरीबन 1.5 घंटा मुख्तलिफ मौज़ूआत पर छोटी छोटी बातें करते रहे। यूसुफ लाला ने मुझे कई लतीफ़े सुनाए। हर लतीफ़ा सुनाने के बाद वो दाद तलब निगाहों से मुझे देखता। हर लतीफ़ा सुनने के बाद मैं कहता कि सुना हुआ है। मेरे 2-3 बार सुना हुआ कहने पर यूसुफ लाला को एहसास हुआ कि मैं जानबूझकर ऐसा कर रहा हूँ। वो खिलखिलाकर हंस पड़ा और बोला कि फौरी ही बदला ले रहे हो। मैंने कहा, यूसुफ लाला, मज़ा तो इसी में है कि हाथ के हाथ जवाब मिले। इस तमाम हंसी मजाक और गुफ्तगू के दौरान मैंने इस अजीम फनकार की आंखों में छुपा हुआ दर्द महसूस किया। ये दर्द उसके बे औलाद होने का था। उसकी बेशुमार दौलत और बेमिसाल शोहरत का कोई हकीकी वारिस न था। भाई बहनों की एक फौज थी जिसे वो फराख दिली से पाल रहा था। वो भी नहीं चाहते थे कि दिलीप की कोई औलाद हो जो उन्हें अपने मुतवक्का विरसे से महरूम कर दे। चलते वक्त मैंने कहा, यूसुफ लाला, दिल की गहराइयों से दुआ करूंगा कि अल्लाह पाक आपको औलाद की नेमत से नवाजे। दिलीप ने मेरा हाथ पकड़ लिया और जोर से दबाते हुए सरगोशी में कहा, ये दुआ न मांगना। औलाद ना होने का दुख तो मैं बर्दाश्त कर रहा हूँ, लेकिन औलाद के कत्ल हो जाने का दुख मैं बर्दाश्त नहीं कर सकूंगा। दिलीप से रुखसत होकर हम 22 नंबर पाली हिल पहुंचे। ये कमाल अमरोहवी की रिहाइशगाह थी। कमाल ने महल और पाकीज़ा जैसी फिल्में बनाई हैं। वो घर पर मौजूद न था। वहाँ से हम उसी पाली हिल पर बने नरगिस और सुनील दत्त के बंगले पर गए। उनसे मिलने में अभी 1.5 घंटा बाकी था, लेकिन दोनों ने बड़ी अपनाइयत और गर्मजोशी से मुझे खुशामदीद कहा। ये दोनों फनकार शोहरत की बुलंदियों पर थे। नरगिस ने मदर इंडिया के बाद फिल्मी दुनिया को खैरबाद कह दिया था और मुकम्मल घरेलू जिंदगी बसर कर रही थी। उसने कहा कि मदर इंडिया में उसके लाजवाल किरदार से उसका जो इमेज बन गया है उसे वो खोना नहीं चाहती। इसलिए उसने दर्जनों मुल्की और गैर मुल्की ऑफर्स ठुकरा दी। फिर वो हंसते हुए सुनील दत्त की तरफ इशारा करते हुए कहने लगी, दत्त मदर इंडिया में तो मेरा नालायक बेटा था, लेकिन अब बहुत ही फरमाबरदार शौहर है। उन्हें मेरे मुतल्लिक यही इल्म था कि मैं बरतानवी नेशनल हूँ और हाजी मस्तान का दोस्त हूँ। अगरचे रात का खाना प्रोग्राम में शामिल न था, लेकिन उन्होंने जोर देकर मुझे खाने में शरीक किया।
कोठी के शुरू में ही बाएं जानिब कमरों की एक लाइन में सुनील दत्त के फिल्मी दफातर वगैरह थे। मेरे मुहाफिजों को भी उन कमरों में निहायत उम्दा खाना भिजवाया गया। खाने के बाद एक ही मेज पर सुनील दत्त की वेजिटेरियन और नरगिस और मेरे लिए नॉन वेजिटेरियन खाने चुने हुए थे। बकौल उनके दोनों में कभी भी मजहबी तकरार नहीं हुई थी। औलाद के मुतल्लिक उन्होंने फैसला कर लिया था कि वो इस्लाम या हिंदू मत जिस मजहब को भी अपनाना चाहें उन्हें खुली इजाज़त होगी। पाकिस्तान में नरगिस के इंतकाल के वक्त मैंने पढ़ा कि उसे इस्लामी तरीके से दफनाया गया था। चंद रोज बाद मेरा एलिफेंटा जजीरे पर जाने का प्रोग्राम बना। ये जजीरा बम्बई से तकरीबन 10 मील के फासले पर खुले समंदर में वाक़ है। यहाँ जाने के लिए लॉन्चें गेट वे ऑफ इंडिया से चलती हैं। साहिल समंदर पर बनी अंग्रेजी दौर की हुकूमत की ये यादगार बर्र-ए-सगीर पर उनकी हुक्मरानी और बज़ोर शमशीर हुकूमत करने की दास्तान बयान करती है। गेट वे ऑफ इंडिया को देखकर मुझे 1950 के अशरे की याद आ गई। मैं गॉर्डन कॉलेज रावलपिंडी में फर्स्ट ईयर का तालिब इल्म था। रावलपिंडी सदर में माल रोड और GHQ से आने वाली सड़क के चौराहे पर फ्लैशमैन होटल के बिल्कुल करीब लॉर्ड कर्जन का मुजस्समा नस्ब था। बर्र-ए-सगीर में बरतानवी हुकूमत का ये नुमाइंदा बर्र-ए-सगीर की महकूम अवाम पर अपने जुल्म सितम और फिरौनियत के लिए मशहूर था। इस मुजस्समे में उसके हाथ में एक तलवार और दूसरे में कलम था और मुजस्समे पर ये अल्फाज कंदा थे, We will rule you by sword and pen। इस मुजस्समे पर कंदा ये अल्फाज दूसरी जंग अजीम के आगाज तक बर्र-ए-सगीर की आवाम को ये बावर कराते रहे कि तुम हमारे गुलाम हो और हम अपनी ताकत के बलबूते पर तुम पर हुकूमत कर रहे हैं। दूसरी जंग अजीम के आगाज में बरतानिया को हिंदुस्तानी सिपाहियों की अशद ज़रूरत पड़ी। बरतानवी साम्राज्य में इंडियन आर्मी का 80% हिस्सा अटक, कैम्बलपुर, मियांवाली, सरगोदा और जेहलम के अजला से लिया गया था। दबे दबे मुसलसल एहतजाज की बिना पर अंग्रेज़ों ने मुजस्समा तो ना हटाया, लेकिन कंदा अल्फाज में रूल की जगह सर्व लिख दिया। अब मतलब यूँ हो गया कि हम तलवार और कलम से तुम्हारी खिदमत कर रहे हैं। अंग्रेज़ों ने पत्थर को बदलने की भी जहमत गवारा न की। रूल के अल्फाज में सीमेंट भरकर उस जगह सर्व लिख दिया गया। ताज्जुब तो ये है कि आज़ादी मिलने के बाद भी 10 साल से ज़्यादा अरसा ये मुजस्समा वहीं इस्तादा अपने साबिका महकूमों को मुंह चिढ़ाता रहा और किसी भी साहिब इख्तियार ने उसे हटाने की तरफ तवज्जो न दी। 1959 में ये मुजस्समा सड़क के चौक से हटाकर अजायब घर में रख दिया गया। बिल्कुल यही सूरत हाल गेट वे ऑफ इंडिया की थी। यूसुफ पटेल की भेजी हुई लॉन्च में हम एलिफेंटा की तरफ रवाना हुए। हमारी लॉन्च इंडियन नेवी के बर्थों के बिल्कुल करीब से गुजरी। मैंने एक दूसरे के साथ जुड़े हुए इंडियन नेवी के 2 फ्रिगेट जहाज के पीछे उस वक्त भारत का वाहिद तैयारा बरदार जहाज विक्रांत को देखा। जहाज पर उस वक्त 5 या 6 हैरियर हवाई जहाज मौजूद थे। बाकी जहाज यकीनन निचली डेक पर होंगे। इस तैयारा बरदार जहाज का मुकम्मल नक्शा मेरे जहन में था। दौरान तरबियत इस जहाज के एक हिस्से के मुताल्लिक हमें तफसीलन बताया गया था। मैं इस जहाज के असलहा खाने, पेट्रोल टैंक्स, निचली डेक जहां जंगी हवाई जहाज का रैंप और हैंगर की 100% निशानदही कर सकता था। अगर मेरे पास वसाइल या कम से कम 1 या 2 जांबाज गोताखोर, ऑक्सीजन टैंक्स और मकनातीसी बारूदी सुरंगें होती तो इस जहाज और इसके साथ खड़े फ्रिगेट जहाज़ों को तबाह करना मुश्किल न था। मैंने बाद में हाजी मस्तान और यूसुफ पटेल से इस बारे में गुफ्तगू भी की। वो मतलूबा सारा सामान मुहैया कर सकते थे, लेकिन जांबाज गोताखोर मिलना नामुमकिन थे। उनके अपने कारिंदों में माहिर तैराक और गोताखोर थे, लेकिन उनकी बैराकी और गोताखोरी सिर्फ दौलत और सोने के हुसूल के लिए मखसूस थी। मुल्क और मिल्लत की उनके नज़दीक कोई अहमियत न थी। मैंने बहरहाल हिम्मत नहीं हारी और इस मंसूबे को हतमी शक्ल देने लगा। हाजी मस्तान ने बताया कि गोवा में साबिका पुर्तगीज़ी हुकूमत के हामी और भारतीय हुकूमत के मुखालिफ बहुत से लोग मौजूद हैं और उनमें अच्छे गोताखोर भी हैं, जो अगरचे स्मगलिंग में मुलविस हैं, लेकिन उन्हें इस काम के लिए आमादा करना आसान होगा। हाजी मस्तान और यूसुफ पटेल ने बाहमी मशवरे से अपने मोतमिद साथी गोवा भेजे। काफ़ी छानबीन के बाद वो 3 गोताखोरों को अपने हमरा बम्बई ले आए। हमने ये फैसला किया कि इन गोताखोरों को फौरी तौर पर अपने असल टारगेट नहीं बताएंगे, बल्कि उन्हें मुख्तलिफ छोटे छोटे टारगेट देकर उनका इम्तिहान लेंगे। हाजी मस्तान का कहना था कि ये जहाज़ तो यहाँ मौजूद ही हैं, हमें पहले इन गोताखोरों की अहलियत और खुलूस को अच्छी तरह परखना चाहिए। जब हमें पूरे तौर पर इत्मीनान हो जाए तब ही इन्हें असल टारगेट बताया जाए, वरना बेफ़ायदा राज अफशा होने पर इन जहाज़ों की सिक्योरिटी में 2 चंद इजाफा हो जाएगा।
ابھی ہم کسی فائنل نتیجے پر نہیں پہنچے تھے کہ میرے نیپال جانے کے احکامات آ گئے اور یہ مشن ادھورا چھوڑ کر مجھے مکمل پلان لیے نیپال جانا پڑا۔ ایلیفنٹا جزیرے پر پہنچنے میں 1 گھنٹے سے زائد وقت صرف ہوا۔ یہ جزیرہ 4 میل کے قطر پر پھیلا ہوا ہے۔ بے شمار درختوں اور ہزاروں بندروں سے آباد یہ جزیرہ آج کل ایک پکنک سپاٹ ہے۔ اس جزیرے پر بلند چٹانوں، گہرے غاروں اور کھائیوں میں چٹانوں کو تراش کر رہائشی کمرے، بڑے ہال، پانی کے حوض، سیڑھیاں اور رستے بنائے گئے ہیں۔ ہندوؤں کی مذہبی کتابوں کے مطابق مہابھارت کی جنگ سے پہلے پانڈو اپنے ساتھیوں اور حامیوں کے ہمراہ اس جزیرے میں آئے اور چٹانوں کی یہ تراش خراش انہوں نے ہی کی تھی، اور یہیں پر وہ کوروں سے جنگ سے پہلے جنگی تیاریوں میں مصروف رہے۔ میں نے وہاں 2 غاریں دیکھی جن کے منہ خاردار تاروں سے بند تھے۔ ان کے متعلق بتایا گیا کہ یہ سرنگیں سمندر کی تہہ کے نیچے سے ہوتی ہوئی کلیان کے نزدیک سطح زمین پر ختم ہوتی ہیں۔ ان سرنگوں کی حقیقت تو اللہ ہی جانے، لیکن میرے خیال میں چٹانوں میں ہال اور کمرے بنانے میں کم از کم 40-50 سال صرف ہوئے ہوں گے۔ بلا مقصد انہیں بنانے کی کوئی وجہ دکھائی نہیں دیتی۔ بمبئی کی بہت ساری فیملیز پکنک منانے اس جزیرے پر آئی ہوئی تھیں۔ یہاں پر بندروں کی اتنی بہتات تھی کہ اللہ کی پناہ۔ بندر اتنے نڈر تھے کہ چاروں طرف بیٹھے لوگوں کے درمیان دھرے کھانے کو بلا خوف اٹھا لیتے اور درختوں پر چڑھ کر وہ کھانا کھاتے۔ بمبئی میں میرے شب و روز گھومنے پھرنے اور حاجی مستان کے ترتیب دیے ہوئے پروگرام کے مطابق نگار خانوں اور مشہور فلمی ستاروں سے ملنے میں گزرنے لگے۔ بمبئی میں یوں ہی گھومتے ہوئے ایک روز ہم مشہور کامیڈین محمود کے 1 فلور کے اسٹوڈیو کے پاس سے گزرے۔ یہاں جانا اگرچہ ہمارے پروگرام میں شامل نہیں تھا، لیکن میں اپنے محافظ کی گاڑیاں سڑک پر رکوا کر اسٹوڈیو کی طرف چلا گیا۔ پہلے اسٹوڈیو کے دفاتر آئے، معلوم ہوا کہ محمود بھی وہاں بیٹھا ہے۔ میں نے محمود کے سیکرٹری کو محمود کے فین کی حیثیت سے ملنے کی خواہش ظاہر کی۔ وہ مجھے اپنے کمرے میں بٹھا کر محمود کے پاس گیا۔ ان دنوں کمروں کے درمیان لکڑی کی پارٹیشن اور اس پارٹیشن میں شیشے کی ایک سلائیڈنگ چھوٹی کھڑکی بھی تھی۔ سیکرٹری کے پاس ایک آدمی آیا جس نے بتایا کہ وہ محمود کا چھوٹا بھائی الطاف ہے اور ملنے کی وجہ پوچھی۔ مجھے دیکھتے ہی وہ گہری نظروں سے میرا جائزہ لینے لگا۔ کچھ دیر کے بعد وہ بولا کہ میں محمود بھائی سے پوچھ کر آتا ہوں۔ سلائیڈنگ کھڑکی تھوڑی سی کھلی رہنے کی وجہ سے مجھے الطاف کی محمود کے ساتھ گفتگو صاف سنائی دے رہی تھی۔ وہ کہہ رہا تھا کہ الطاف بھائی، یہ شخص یقیناً وہی مفرور پاکستانی ہے جس کی تصویر اخبار میں چھپی تھی اور میں نے آپ کو دکھائی بھی تھی۔ محمود کے پوچھنے پر کہ اب ہم کیا کریں، الطاف نے کہا کہ ہم پولیس کو اطلاع دیتے ہیں، اسے ہم اپنے اسٹوڈیو سے گرفتار کرائیں گے۔ یہ سب گفتگو انگریزی میں ہو رہی تھی۔ الطاف نے کہا، بھائی اوور نائٹ یو ول بیکم آل انڈیاز نیشنل ہیرو۔ یہ سن کر اب میرا وہاں رکنا مصیبت کو خود دعوت دینے کا مترادف تھا۔ میں اٹھا اور تیز قدموں سے سڑک کی طرف چل دیا، اور اس سے پہلے کہ وہ اپنے پروگرام کو عملی جامہ پہناتے یا مجھے روکنے کی کوشش کرتے، ہمارا گاڑیوں کا کاروان وہاں سے روانہ ہو چکا تھا۔ ایسا ہی ایک واقعہ میرین ڈرائیو پر ہل ٹاپ ہوٹل میں دوپہر کے کھانے کے دوران پیش آیا۔ اس ہوٹل کے فرائیڈ جھینگے بہت مشہور تھے۔ میں نے پہلا جھینگا ابھی اٹھایا ہی تھا کہ بامبے پولیس کے کئی افسر اور درجنوں سپاہی ہوٹل میں دوڑتے ہوئے داخل ہوئے۔ کچھ ریسپشن کی طرف گئے اور کچھ لابی سے ملحقہ ریسٹورانٹ میں آ گئے جہاں میں بیٹھا تھا۔ میرا ہاتھ جہاں تھا وہیں رک گیا۔ پولیس افسروں کے پاس کچھ تصویریں تھیں جنہیں وہ دیکھ کر لابی اور ریسٹورانٹ میں بیٹھے لوگوں کی شناخت کر رہے تھے۔ مجھے یقین ہو گیا کہ میں بڑی مصیبت میں گھر چکا ہوں۔ میں نے جلدی سے اپنا پسٹل نکال کر اپنی سفاری سوٹ کی پینٹ میں لگا لیا۔ پولیس کو یوں ہوٹل میں آتے دیکھ کر میرے 6 محافظ بھی خطرے کی بو سونگتے ہوئے ہوٹل کی لابی میں آ گئے۔ میں نے دیکھا کہ ان سب کے ہاتھ کپڑوں میں چھپے ہوئے اسلحے پر تھے۔ پولیس مجھے گرفتار کرنے میں کامیاب ہوتی یا نہ، لیکن اس کوشش میں بہت سے پولیس والوں کی لاشیں ضرور گرنی تھی۔ ریسپشن پر گئے پولیس افسروں نے لابی میں اور ریسٹورانٹ سے پولیس والوں کو بلایا۔ ان میں سے کچھ تو ہوٹل کی 2 لفٹوں میں اور باقی سیڑھیوں سے اوپر کی منزل کی طرف چلے گئے۔ 10-15 منٹ کے بعد وہ 2 آدمیوں کو ہتھکڑیاں لگائے اور مارتے پیٹتے ہوئے لابی میں لے آئے۔ کچھ سپاہیوں نے 5 سوٹ کیس اٹھا رکھے تھے۔ ان کے جانے کے بعد میں نے بڑی بے دلی سے تھوڑا سا کھانا کھایا۔ ریسپشن والوں نے بتایا کہ یہ افغانستان سے بھاری مقدار میں جعلی بھارتی کرنسی لائے تھے اور مخبری پر پکڑے گئے ہیں۔ بعد میں حاجی مستان نے مجھے بتایا کہ ہل ٹاپ ہوٹل اسی طرح کے ناجائز کام کرنے والوں کا گڑھ ہے۔ بمبئی میں رہتے ہوئے اب مجھے اکتاہٹ ہونے لگی تھی۔ دلی میں قیام کے دوران تقریباً ہر روز ساتھیوں اور لڑکوں سے ملنا، دیے گئے مشنز کی تکمیل، ان کے لیے پلاننگ کرنا، ڈاک وصول کرنا اور بھیجنا، اور آزادی سے بلا خوف ہر جگہ جانے اور خطرناک مشن انجام دینے کی عادت سی پڑ گئی تھی۔ بمبئی میں مفروری کی حالت میں سب سے الگ تھلگ اور پہرے داروں کے ساتھ صرف مخصوص جگہوں پر جاتے جاتے میں اکتا گیا تھا۔ اس کیفیت کا ذکر میں نے حاجی مستان اور یوسف پٹیل سے بھی کیا۔ پاکستان سے بھارت آتے وقت میرا دل
71 کی پاک بھارت جنگ کے نتیجے میں پاکستان کے 2 لخت ہونے کا صدمہ اور اپنے تئیں اس ذلت کا بدلہ لینے کی خواہش تھی۔ دلی میں میری گرفتاری اور تشدد کے دوران میرے مذہب اور میرے وطن کا تمسخر اڑانے سے بھارت سے میری نفرت اور بدلہ لینے کی خواہش میں 2 چند اضافہ ہو چکا تھا۔ میں نے اپنے دونوں ہمدردوں کو کہا کہ میری ذہنی کیفیت بالکل ایسی ہو چکی ہے جیسے کسی بھی دلچسپ کتاب پڑھنے والے کی کتاب کے آخری صفحات نہ ہونے سے ہوتی ہے۔ میں نے انہیں کہا کہ میرا جی چاہتا ہے کہ واپس دلی چلا جاؤں۔ میرے ساتھیوں کو تو اب پاکستان سے نیا گروپ لیڈر مل چکا ہوگا اور وہ میرے کسی پلان کو پورا کرنے کے پابند نہیں ہوں گے، لیکن گراج کے لڑکے تو میرے لیے ہر کام کرنے کو ہر وقت تیار رہتے ہیں۔ حاجی مستان نے کہا کہ بھارت صرف دلی تک ہی محدود نہیں، وہاں جانے کی بجائے یہاں رہ کر بھی ہم اپنے دلی ارمان پورے کر سکتے ہیں۔ اگر یہاں سے جی اکتا گیا تو کلکتہ یا مدراس چلے جاؤ، لیکن یہ یاد رکھنا کہ تمہاری حفاظت کی ذمہ داری ہم دونوں پر ہے اور یہاں تمہیں ہمارا اور ہمارے گروہوں کا پورا تعاون حاصل ہے۔ جس بڑے پیمانے پر تمہاری تلاش جاری ہے، بمبئی میں تو تم بچ سکتے ہو، لیکن مدراس اور کلکتے میں تو تم ہزاروں میں پہچانے جاؤ گے۔ میں نے بھی جب جذبات کو الگ کرتے ہوئے سوچا تو اسی نتیجے پر پہنچا کہ ان حالات میں بمبئی سے بہتر کوئی جگہ نہیں۔ میں نے انہیں کہا کہ مجھے ایک سٹین گن اور 3-4 بھرے ہوئے فالتو میگزین دے دیں اور پہرے دار محافظوں کو ہٹا دیں۔ میں اکیلا ڈرائیو کر کے بمبئی میں گھومنا چاہتا ہوں۔ اسی روز میری گاڑی میں ڈرائیور کی سیٹ کے نیچے بنے خانے میں ایک سٹین گن اور 4 ایکسٹرا میگزین رکھوا دیے گئے۔ گاڑی کی چابی مجھے دے دی گئی۔ اگلے روز میں گاڑی لے کر نکلا تو کوئی محافظ نہ تھا۔ میں نے بیک ویو مرر میں دیکھا، خاصے فاصلے پر محافظوں کی 2 گاڑیاں میرا تعاقب کر رہی تھیں۔ مجھ سے وعدہ کرنے کے باوجود وہ اپنی ذمہ داری نہیں بھولے تھے۔ میں نے دل ہی دل میں ان کے اس اقدام کو سراہا اور اس بارے میں خاموشی کو ہی بہتر سمجھا۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سبسکرپشن کے بٹن کو دبائیے اور بیل آئیکن کو کلک کیجیے تاکہ آپ کو ہماری تمام کہانیاں بلا تاخیر ملتی رہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔